अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कंट्रोवर्सी टुडे के साथ आपका मेज़बान ज़ुल्फ़िकार राहत हाज़िर खिदमत। उज़ैर बलोच के इंकशाफात का सिलसिला जारी है, लेकिन इसमें एक अहम तरीन डेवलपमेंट ये है, डॉक्टर तनवीर ज़मानी उन्होंने बड़ी धुआंधार इसमें एंट्री डाली है। वो क्लिप शायद हम आपसे शेयर कर सकें, कोशिश हम कर रहे हैं। उसमें वो ये कहती हैं, डॉक्टर तनवीर ज़मानी कहती हैं कि उज़ैर बलोच उनका बेटा है। उज़ैर बलोच जसूस नहीं है, वो डॉन भी नहीं है, वो कातिल भी नहीं है, बल्कि वो रॉबिन हुड है। उसने कराची को बचाया, उसने पाकिस्तान को बचाया। और तनवीर ज़मानी के पास इस हवाले से बहुत सारे दलाइल और बहुत सारे लॉजिक है। वो ये कहती हैं कि एमकेएम कराची को अलग करना चाहती थी और उन्होंने मुतअद्दिद बार उनसे बात की, राब्ता किया कि आप हमारा साथ दें, कराची को और बलोचिस्तान को किस तरह पाकिस्तान से अलहदा किया जाए। तो उज़ैर बलोच ने ना सिर्फ इस पे इनकार कर दिया, बल्कि पाकिस्तान का साथ दिया। उसने एंटी पाकिस्तान कोई काम नहीं किया, ये उनका मौक़िफ़ है। और साथ ही साथ वो ये कहती हैं कि उज़ैर बलोच को अगर फांसी दी गई, और वो कहती हैं वो शहीद होंगे, और अगर उनको फांसी दी गई तो उनकी कब्र लियारी के अंदर बनेगी, और दूसरा ये गड़ी खुदा बख्श बनेगा, और जालों को उसके बाद वहां पे गड़ी खुदा बख्श जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वेलकम बैक नाज़रीन, वही से सिलसिला दोबारा जोड़ते हैं जहां पे हमने ख़त्म किया था। नाज़रीन, दूसरी कंट्रोवर्सी आज की अहम तरीन इशू कि उज़ैर बलोच की तरफ से इंकशाफात का सिलसिला जारी, सौलत मिर्ज़ा, ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा, और उसके बाद अब उज़ैर बलोच, यानी उज़ैर बलोच के खौफनाक इंकशाफात अपनी जगह। लेकिन ये भी कहा जा रहा है, एक दूसरा इस पे पॉइंट ऑफ व्यू आया कि जो तनवीर ज़मानी, उज़ैर बलोच मेरा बेटा है और मैं उसका दफा करूंगी, और उसके लिए मुझे जहां तक भी जाना पड़े मैं जाऊंगी। और साथ ही साथ वो ये कहती हैं कि उसने अपनी जान पर खेल कर कराची को बचाया, उसने पाकिस्तान को बचाया। और साथ ही साथ कहती हैं कि एमकेएम कराची को अलग करना चाहती थी, उज़ैर बलोच ने उनका मुकाबला किया और उनको इस काम से रोका। फिर वो ये कहती हैं कि अगर उज़ैर बलोच को फांसी दे दी गई तो हम ये समझेंगे कि वो शहीद है, और उनका दरबार या उनका मकबरा या उनका एक, जिस तरह भुट्टो साहब का लाड़काना में गड़ी खुदा बख्श में बनाया गया है, उसी तरह उनका मज़ार यहाँ पे लियारी में होगा, और फिर जालों को गड़ी खुदा बख्श जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो इधर ही आएंगे और यहाँ से अपनी मुरादें पूरी करेंगे। ये तनवीर ज़मानी साहब की कन्विक्शन है। रज़ी साहब, तनवीर ज़मानी साहबा ने बड़ा एक अजीबोगरीब बात की है, मेरी उनसे बड़ी बहस भी हुई। मैंने कहा कि उज़ैर बलोच आपका बेटा है, वो कराची को उसने बचाया, पाकिस्तान को बचाया, वो दुश्मन नहीं है, वो डॉन नहीं है, जसूस नहीं है। आप इतने यकीन से ये बात कैसे कह रही हैं? देखिए, तनवीर ज़मानी साहब की जो गुफ्तगू है उसमें से बहुत सारे ऐसे हिस्से हैं जिनको फेंका नहीं जाना चाहिए। एक पहलू जिसकी तरफ उन्होंने इशारा नहीं किया, मैं किए देता हूँ, वो ये है कि बलूचिस्तान के अंदर अलहदगी की तंजीम थी, और उज़ैर बलोच एक बलोच होने के नाते तो बलूचिस्तान के अलहदगी पसंदों के लिए कराची जो है वो सेफ हेवन होना चाहिए था। लेकिन देखिए, आपको एक भी बलोच सेपरेटिस्ट जो है वो कराची में कहीं पे किसी भी जगह पे पनाह लेता हुआ नजर नहीं आता। तो उसकी एक वजह ये भी तो है ना कि उज़ैर बलोच या इस तरह के जितने भी बलोच कबाइल कराची के हैं, उनकी पाकिस्तान के साथ एक कन्विक्शन है और एक कमिटमेंट है, इसलिए वो तो कहती है उसको डॉन या जसूस मत कहें, रॉबिन हुड कहें। अच्छा, चलिए, वो एक नजर हो सकता है जिससे इख्तिलाफ मुमकिन है, लेकिन आप ये भी एक पहलू देखिए। और दूसरी बात ये भी है कि वहां पे अगर आप देखिए, वो एमकेएम के जो गोल्डन इरा है उसके अंदर अकेला एमकेएम का तूती बोलता था, और पूरे कराची के अंदर तो उसने दिया है, पूरे कराची के अंदर वो अकेला था। रज़ी साहब, दूसरी बात ये, वो कहती है कि एमकेएम ने ऑफर किया था कि कराची और बलोचिस्तान को हम अलग करते हैं और आप हमारे साथ मिल जाएं, लियारी से लोग बलोचिस्तान भेजें, और ये बड़े इफेक्टिव होंगे, ये लियारी में काम करेंगे
اور اس کے بعد جو ہمارے عزائم ہیں وہ پورے ہو سکیں گے. بلوچستان کو بھی الگ کر دیں گے, کراچی کو بھی الگ کر دیں گے. لیکن دیکھیے انہوں نے وہ بات نہیں مانی نا, انہوں نے وہ بات نہیں مانی. He was very much committed to Pakistan اور he is very much committed to Pakistan. That's why نہیں, لیکن جو ایرانی جاسوسی والی بات ہے, وہاں پہ ایجنسیوں کو پاکستان کے راز دیے, یہ وہ کیا کہانی ہے؟ دیکھیے ایرانی وہ تو انہوں نے اپنے ظاہر بلوچ نے اپنے اعتراف میں جب یہ بات کی ہے تو یقیناً اور بھی بہت سارے لوگ اس وقت کراچی میں اس وقت جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں وہ موجود ہیں جن کے پاس ایران کا پاسپورٹ بھی ہے انڈر ون ایکسکیوز اور دا ادر, اور پاکستان کا پاسپورٹ بھی ہے. ممتاز بھٹی صاحب, ہم وہ ملک ہیں, آخری فکرہ, ہم وہ ملک ہیں جہاں پہ لاکھوں ٹن لاکھوں لیٹر روزانہ ایرانی تیل سمگل ہو کے آتا ہے, سرکار سے لے کے وردی تک اور وردی سے لے کے لوکل گورنمنٹ تک. آپ بھی ڈاکٹر تنویر زمانی کے ساتھ سیم پیج پہ ہیں, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹا موٹا وہ ڈانشن تھا لیکن اینٹی پاکستان نہیں تھا. اینٹی پاکستان تو نہیں. اوکے بھٹی صاحب, عزیر بلوچ اینٹی پاکستان نہیں تھا, وہ ڈانشن تو تھا, اور 14 شوگر ملیں بھی زرداری صاحب کو اس نے لے دی, 30 بنگلے بھی لے دیے, اور اپنے لڑکے بھیجے, اور انہوں نے مار داڑ کر کے وہ سارا کچھ کروا دیا, اور زرداری صاحب خوش ہو گئے. اور پھر اس کے سر کی قیمت جو تھی وہ کہتا ہے کہ وہ بھی زرداری صاحب نے مجھے معافی دلوائی, اور اس میں عدی نے, جو فریال تالپور صاحب ہے, اس کا بھی بڑا رول تھا. تو یہ تو ایک گیو اینڈ ٹیک چلتا رہا. کراچی ایک وسائل کا شہر ہے اور وسائل پہ قبضے کا ایک جنگ بڑی دیر سے چل رہی ہے. تو آپ بھی اتفاق کریں گے اس بات سے؟ اس کا مجھے حیرانگی ہے کہ ایک شخص قاتل ہے, اس نے بے گناہ لوگوں کو قتل کیا. بھٹی صاحب آپ اس بات کو, بھٹی صاحب اس فیکٹس کو آپ بھول گئے ہیں. ہم جو تھیسز دیکھیں, تنویر زمانی نے جو تھیسز دیا ہے وہ یہ تھیسز ہے کہ کراچی الگ ہونے جا رہا تھا. اس شخص نے اگر کراچی کو الگ نہیں ہونے دیا, بلوچستان میں اس سے مدد مانگی گئی, اس نے مدد نہیں دی, بلکہ اس کے خلاف اگر رول پلے کیا, اگر یہ بات اس نے کی ہے, یہ کام کیا ہے, مجھے نہیں پتا کیا ہے کہ نہیں کیا, اگر یہ تھیسس درست ہے تو اس کے بعد آپ کو بہرحال اس بات کا کریڈٹ تو دینا پڑے گا. ہاں ہیرو آپ اسے نہ مانے, ہیرو نہ مانے اس کو, لیکن اس کا ڈیو کریڈٹ تو. اگر کراچی کو الگ کرنے کے ایجنڈے پہ اس نے کام نہیں کیا آفر کے باوجود, تو یہ بہرحال بینگ اے پاکستانی انہیں یہی کرنا چاہیے تھا. ویسے آپس کی بات ہے. بھٹی صاحب, میں کہہ رہا ہوں کہ رضوان رضی صاحب ایک چھوٹا موٹا گنڈا تھا عزیر بلوچ, اور عزیر بلوچ کے جب پشت پہ ہاتھ آ گیا حکمرانوں کا سندھ کے, تو وہ ذرا بڑا گنڈا بن گیا, لوگ قتل شتل کرنے لگ گیا. بھٹی صاحب اس بات پہ آپ آ ہی نہیں رہے, جو بات ہم بار بار کر رہے ہیں. عزیز صاحب آپ بات تو کریں, لیکن سوال یہ ہے کہ یہ فیکٹری بند کریں, جو عزیر بلوچ بنانے والی فیکٹری ہے وہ بند کریں, وہ فیکٹریاں بند کریں. جو ماضی سے اب تک اتنی فیکٹریاں آپ نے لگائی ہیں, آپ نے تو ہر گلی محلے کے اندر چھوٹے چھوٹے عزیر بلوچ بنائے ہوئے ہیں. آپ کے خیال میں پنجاب کے اندر عزیر بلوچ نہیں ہے چھوٹے چھوٹے؟ اور بھٹی صاحب کیا پنڈی انہیں پوچھے کہ کیا پنڈی کے اندر عزیر بلوچ نہیں ہے؟ ویو پوائنٹ دے سکتے ہیں. مجھے آپ یہ دونوں ماشاءاللہ بہت بڑے انٹلیکچول ہیں, بھٹی صاحب بھی اور آپ بھی. مجھے یہ بتائیں کہ تنویر زمانی صاحبہ خود حرکت میں آئی ہے یا ان کو کہیں سے اشارہ ہوا ہے حرکت میں آنے کا؟ یہ البتہ اس پہ بات ہو سکتی ہے. اشارے ویسے آپ کے ہاں سے ہی ہوتے ہیں, اسلام آباد سے. وہ تو امریکہ میں ہے, لیکن اشارہ ان کو امریکہ میں کس نے کیا ہے یہ بھٹی صاحب آپ بتائیں کہ اسلام آباد سے کوئی اشارہ ہوا ہے؟ اچھا جی, اس میں ابھی رضی صاحب مجھے کمیونیکیٹ کیا گیا کہ بریگیڈیئر صاحب بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. بریگیڈیئر غضنفر صاحب, سوری فار لیٹ, مجھے ابھی جسٹ پروڈیوسر صاحب کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ آپ بھی لائن پہ موجود ہیں, کنیکٹ ہو گئے ہیں. تو بریگیڈیئر صاحب, یہ تنویر زمانی صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ نہ کوئی ڈان ہے نہ جاسوس ہے, عزیر بلوچ نے کراچی کو الگ کرنے کا جو منصوبہ تھا اس کو ناکام بنایا. میں تو 1 گھنٹے سے آپ کی ڈسکشن سن رہا ہوں. سب سے بڑی بات یہ ہے لیسن للانسانی لماسا, یعنی انسان جو کرے گا اس کو ملے گا. تو سب سے پہلے میں اپنے سارے لیاری کے لوگوں کو یہ کہنا چاہ رہی ہوں, بھائیوں کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ میرے جوان بھائیوں کو کان کھول کے سن لیں. آج کوئی نہیں ہے یہاں پہ, آپ لوگوں کا نعرہ بدلنا چاہیے. آپ لوگوں کا نعرہ ہونا چاہیے جیے لیاری, یہی کہتے ہیں, لیکن جیے لیاری. میں ہوں نا سائیڈ پہ, سارے ان کو رکھو سائیڈ پہ, رکھو سائیڈ پہ, رکھو سائیڈ لیاری, اپنا ووٹ جی عوام, جی لیاری, جی عوام, جی عوام, جی لیاری, جی عوام. کوئی وہ تنظیم نہیں, کوئی بھی کوئی. That's what I wanted.
पब्लिक। ये करें आप ये लोग। लियारी जिए अवाम, इसके अलावा कोई नहीं चाहिए। ये लियारी जिए अवाम। शाबाश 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 शाबाश। हमारी को जग से न्यारा, तनवीर की आँख का तारा, हमारी को जग से न्यारा, सितारा हमारा, सितारा हमारा, तनवीर हमारी प्यारी रे दिल का पुकारा, सबका है ये नारा, तनवीर हमारी प्यारी, सितारा हमारा, सितारा हमारा। जब तक ये जहान रहेगा, पाकिस्तान आबाद रहेगा। जब तक ये जहान रहेगा, यारी तेरा नाम रहेगा। सबने मिलके पुकारा, सबने मिलके पुकारा। ताड़ियों ताड़ियों ताड़ियों। सितारा हमारा, सितारा हमारा, सितारा हमारा, सितारा। ताड़ियों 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 ताड़ियों।